आदाब, ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं हुसैन अख्तर। किसानों के साथ बातचीत से पहले नई दिल्ली में आला सतह की एक मीटिंग हो रही है। आज जम्मू कश्मीर में जिला तरक्याती कौंसिल के दूसरे मरहले का, उत्तर प्रदेश और महाराष्ट्र में कानून साज कौंसिल की सीटों का और हैदराबाद में म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन का चुनाव हो रहा है। मुल्क में अब तक कोविड-19 के 14 करोड़ से ज्यादा टेस्ट किए जा चुके हैं। शिफायाब होने वालों की शरह 93.94% तक पहुंच गई है। वजीर आजम ने आज बीएसएफ के कयाम के 56 साल पूरा होने के मौके पर बीएसएफ को मुबारकबाद दी है। आज दुनिया भर में एड्स की रोकथाम का दिन मनाया जा रहा है। अब खबरें तफसील से। बीजेपी के सदर जेपी नड्डा की रिहाइशगाह पर किसानों के एहतजाज के सिलसिले में वजीर दाखिला अमित शाह, ज़राअत के वजीर नरेंद्र सिंह तोमर और वजीर दिफा राजनाथ सिंह की एक मीटिंग हो रही है। आज सुबह नामानिगारों से गुफ्तगू करते हुए वजीर ज़राअत ने कहा कि सरकार किसान रहनुमाओं से बातचीत के लिए तैयार है और उन्हें आज तीसरे पहर 3 बजे बातचीत के लिए मदऊ किया गया है। वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने कहा है कि नई ज़रई इस्लाहात ने किसानों को नए मुतबादिल और नए कानूनी तहफ़्फ़ुज़ फराहम किए हैं और इसके साथ ही अगर कोई चाहे तो इसके लिए पुराना निज़ाम भी जारी है। उन्होंने मुल्क के किसानों को यकीन दिलाया है कि नई ज़रई इस्लाहात उनकी तरक्की के लिए मुतारिफ कराई गई हैं। वो कल उत्तर प्रदेश में अपने पार्लिमानी हल्के वाराणसी में एक इज्तिमा से खिताब कर रहे थे। वजीर आजम ने कहा कि हुकूमत न सिर्फ उन्हें नए बाजार के मौके फराहम करना चाहती है बल्कि मंडी निज़ाम को भी मुस्तहकम करना चाहती है। उन्होंने कहा कि मुल्क के किसान ही आत्मनिर्भर भारत मुहिम की क़यादत करेंगे। वजीर आजम ने इल्जाम लगाया कि अपोजिशन के जरिए ज़रई इस्लाहात के बारे में गलत मालूमात फैलाई जा रही हैं। उन्होंने इल्जाम लगाया कि किसानों के नाम पर पहले कई पैकेज और प्रोजेक्टों का ऐलान किया गया, लेकिन उनके फवायद कभी भी गरीब किसानों तक नहीं पहुंचे। उन्होंने इस एतमाद का इजहार किया कि उन किसानों को जिन्हें आज ज़रई इस्लाहात पर कोई शुबा है, मुस्तकबिल में वो भी इन इस्लाहात का फायदा उठाएंगे और अपनी आमदनी में इजाफा करेंगे। वजीर आजम ने जोर देकर कहा कि एनडीए हुकूमत ने वादे निभाने का अपना रिकॉर्ड बरकरार रखा है। आज जम्मू कश्मीर में जिला तरक्याती कौंसिल के दूसरे मरहले का, उत्तर प्रदेश और महाराष्ट्र में कानून साज कौंसिल की सीटों का और हैदराबाद में म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन का चुनाव हो रहा है। जम्मू कश्मीर में 43 जिला तरक्याती कौंसिल के हलकों में वोट डाले जा रहे हैं। इनमें से 25 कश्मीर वादी में और 18 जम्मू डिवीजन में हैं। आज ही सरपंचों की 83 और पंचों की 331 सीटों के लिए भी वोट डाले जा रहे हैं। आकाशवाणी के जम्मू के नामानिगार ने खबर दी है कि कश्मीर डिवीजन और जम्मू डिवीजन के पहाड़ी इलाकों में सख्त सर्दी के बावजूद वोटरों की लंबी लंबी कतारें देखी गईं। सुबह 9 बजे तक कश्मीर डिवीजन में 3.23% और जम्मू डिवीजन में 10.36% वोट डाले जा चुके थे। मजमूई तौर पर सुबह 9 बजे तक 6.61% वोटर अपने हक रायदही का इस्तेमाल कर चुके थे। उत्तर प्रदेश में ग्रेजुएट और टीचर हलकों से कानून साज कौंसिल की 11 सीटों के लिए आज पोलिंग हो रही है। पोलिंग सुबह 8 बजे शुरू और शाम 5 बजे तक ये सिलसिला जारी रहेगा। अब तक किसी नाखुशगवार वाक़े की कोई खबर नहीं मिली है। वोटों की गिनती 3 तारीख को की जाएगी। दिन में 10 बजे तक 6% वोट डाले जा चुके थे। सबसे ज्यादा वोट गोरखपुर फैजाबाद टीचर हलके में डाले गए जो 8.5% थे। आज ही महाराष्ट्र में रियासती कानून साज कौंसिल के लिए टीचर और ग्रेजुएट हलकों से मेंबर चुनने के लिए पोलिंग हो रही है। उधर ग्रेटर हैदराबाद म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन के लिए भी आज पोलिंग हो रही है। दोपहर 12 बजे तक 10% वोट डाले जा चुके थे। कोविड की वजह से सख्त एहतियाती इकदाम किए गए हैं और सिक्योरिटी का भी माकूल बंदोबस्त किया गया है। वोटिंग पुरअमन तौर पर जारी है। 74 लाख से ज्यादा वोटर कॉरपोरेशन के 150 मेंबरों का इंतखाब करेंगे। गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान मुल्क में कोविड के तकरीबन 9,70,000 नमूनों की जांच की गई है। इस तरह मजमूई तौर पर अब तक 14,13,50,000 नमूनों की जांच की जा चुकी है। वजारत सेहत ने कहा है कि इंतहाई आला सतह की जांच के नतीजे में कोविड के केसों का जल्द पता लगाने
اور اس کے مؤثر علاج کے علاوہ متاثرہ مریضوں کو الگ تھلگ رکھنے میں مدد ملی ہے۔ اس نے یہ بھی کہا کہ اس سے شرح اموات میں بھی کمی واقع ہوئی ہے۔ مرکزی حکومت اور طبی تحقیق کی بھارتی کونسل نے ایک منظم ڈھنگ سے ٹیسٹنگ کے بنیادی ڈھانچے میں اضافہ کیا ہے، جبکہ WHO کے معیارات کے مطابق ملک میں 10 لاکھ کی آبادی پر یومیہ ٹیسٹ کی تعداد تقریباً 5 گنا ہے۔ ملک میں اس وقت کووڈ کے نمونوں کی جانچ کے لیے 2170 لیبس ہیں، جن میں 176 سرکاری اور 994 پرائیویٹ لیبس ہیں۔ بھارت نے کووڈ کے خلاف اپنی لڑائی میں ایک اہم سنگ میل طے کیا ہے۔ مریضوں کی یومیہ تعداد پچھلے 24 دن سے لگاتار 50,000 سے کم چل رہی ہے۔ گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران تقریباً 31,000 نئے تصدیق شدہ معاملات کا پتہ چلا ہے اور اسی مدت میں لگ بھگ 42,000 افراد شفا یاب ہوئے ہیں۔ اس طرح مجموعی طور پر 88,90,000 سے زیادہ افراد اب تک روبہ صحت ہو چکے ہیں اور شفا یاب ہونے والوں کی قومی سطح پر یہ شرح 93.94% تک پہنچ گئی ہے۔ زیر علاج مریضوں کے مقابلے میں صحت یاب ہونے والے مریضوں کی تعداد لگ بھگ 20 گنا زیادہ ہے۔ یہ خبریں آکاشوانی سے نشر کی جا رہی ہیں۔ صدر جمہوریہ رام ناتھ کووند نے ناگالینڈ کے عوام کو ان کے یوم تاسیس پر مبارکباد دی ہے۔ جناب کووند نے کہا کہ ناگالینڈ وراثت، ثقافت اور قدرتی خوبصورتی کی ایک منفرد مثال پیش کرتا ہے۔ انہوں نے امید ظاہر کی کہ ریاست آنے والے سالوں میں ترقی کی نئی بلندیوں کو چھوئے گا۔ آج سرحدی حفاظتی فورس BSF کے قیام کو 56 سال پورے ہو گئے ہیں۔ 1965 میں بھارت اور پاکستان کی لڑائی کے فوراً بعد پارلیمنٹ کے قانون کے مطابق 1 دسمبر 1965 کو BSF تشکیل دی گئی تھی۔ اس موقع پر وزیر اعظم نریندر مودی نے BSF کے عملے اور ان کے ارکان خاندان کے لیے اپنی نیک خواہشات کا اظہار کیا ہے۔ جناب مودی نے ٹویٹ میں ملک کے تحفظ میں BSF کے جوانوں کی بہادری اور شجاعت اور قدرتی آفات کے دوران شہریوں کی مدد کے لیے ستائش کرتے ہوئے کہا کہ ملک کو BSF پر فخر ہے۔ وزیر داخلہ امت شاہ نے بھی BSF کے جوانوں کو ان کی خدمات اور فرض شناسی کے لیے خراج تحسین پیش کیا ہے۔ ایک ٹویٹ میں جناب شاہ نے کہا کہ BSF ہمیشہ جیون پریان کرتویہ کے اصول پر کاربند رہی ہے۔ وزیر دفاع نے کہا کہ ملک کو BSF پر فخر ہے۔ آج دنیا بھر میں ایڈز کی روک تھام کا دن منایا جا رہا ہے۔ اس کا مقصد عوام میں اس بیماری کے بارے میں بیداری پیدا کرنا ہے۔ یہ دن HIV کے خلاف جاری لڑائی میں عوام کو متحد کرنے کا موقع فراہم کرتا ہے اور اس کا مقصد اس مرض میں مبتلا مریضوں کے ساتھ یگانگت کا اظہار کرنا بھی ہے۔ عالمی صحت تنظیم نے کہا ہے کہ HIV کی وبا ختم نہیں ہوئی ہے اور ہو سکتا ہے کہ یہ COVID-19 کی وبا کے ساتھ بڑھ بھی رہی ہو۔ قبائلی امور کے مرکزی وزیر ارجن منڈا ورچوئلی طریقے سے آج قبائلیوں کے فیسٹیول آدی مہوتسو کا آغاز کریں گے، جو 10 روز تک جاری رہے گا۔ کووڈ-19 کی وجہ سے عائد بندشوں کو دیکھتے ہوئے ٹرائفیڈ نے آن لائن موڈ میں اپنے سالانہ آدی مہوتسو کا اہتمام کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ فیسٹیول میں قبائلی امور کے وزیر مملکت رینوکا سنگھ، مدھیہ پردیش کے قبائلی ترقی کے وزیر مینا سنگھ اور ٹرائفیڈ کے چیئرمین رمیش چند مینا اس فیسٹیول کے آن لائن افتتاحی تقریب میں اعزازی مہمان ہوں گے۔ SCO کے سربراہان حکومت کی کونسل کی 19ویں میٹنگ، جس کی صدارت نائب صدر جمہوریہ وینکیا نائیڈو نے کی، مشترکہ اعلامیے کی منظوری کے ساتھ ختم ہو گئی۔ میڈیا سے ورچوئل طور پر خطاب کرتے ہوئے وزارت خارجہ میں مغربی امور کے سیکرٹری وکاس سوروپ نے کہا ہے کہ 2017 میں اس تنظیم میں مکمل رکنیت حاصل کرنے کے بعد سے یہ پہلا موقع ہے کہ جب سربراہ سطح کی میٹنگ کا انعقاد بھارت کی صدارت میں کیا گیا۔ خاص خبریں ایک بار پھر سنیے۔ کسانوں کے ساتھ بات چیت سے پہلے نئی دلی میں اعلیٰ سطح کی ایک میٹنگ ہو رہی ہے۔ آج جموں کشمیر میں ضلع ترقیاتی کونسل کے دوسرے مرحلے کا، اتر پردیش اور مہاراشٹر میں قانون ساز کونسل کی سیٹوں کا اور حیدرآباد میں میونسپل کارپوریشن کا چناؤ ہو رہا ہے۔ ملک میں اب تک کووڈ-19 کے 14 کروڑ سے زیادہ ٹیسٹ کیے جا چکے ہیں۔ شفا یاب ہونے والوں کی شرح 93.94% تک پہنچ گئی ہے۔ وزیر اعظم نے آج BSF کے قیام کے 56 سال پورے ہونے کے موقع پر BSF کو مبارکباد دی ہے اور آج دنیا بھر میں ایڈز کی روک تھام کا دن منایا جا رہا ہے۔ اس کے ساتھ ہی خبروں کا یہ بلیٹن ختم ہوا۔